ये चीन का हुआंग रिवर है, जिसको येलो रिवर भी कहा जाता है। जिस तरह दुनिया की तकरीबन तमाम ही बड़ी सिविलाइजेशंस किसी न किसी बड़े दरिया के किनारे शुरू हुई, जैसे कि मिस्र की सिविलाइजेशन दरियाए नील के किनारे और इंडस वैली सिविलाइजेशन दरियाए सिंध के किनारे शुरू हुई, उसी तरह चाइनीज़ सिविलाइजेशन इस रिवर यानी येलो रिवर और यंगज़ी रिवर के साथ साथ चाइनीज़ आबादियों से शुरू हुई। ये कोई 5,000 साल पुराने चीनी किसानों की एक बस्ती का मॉडल है। ये किसान चावल की काश्त करके कम्युनिटी की सूरत में एक साथ रहते हैं। इससे पहले ये किसान हंटर गैदरर्स हुआ करते थे, जो कि एक इलाके से दूसरे इलाके में माइग्रेट करते रहते थे। लेकिन फिर चावल की काश्त का तरीका दरियाफ्त होने के बाद इन सब ने एक कम्युनिटी की सूरत में सेटल होकर एक ही मकाम पर रहना शुरू कर दिया। बाद में ये कम्युनिटीज़ बढ़ते बढ़ते बड़ी बड़ी सिटीज़ और उसके बाद उससे भी बढ़कर बड़ी बड़ी चाइनीज़ डायनेस्टीज़ में तब्दील हो गई। पुराने चीनी लोग अपने आबाओ अजदाद की परस्तिश किया करते थे, उनकी इबादत किया करते थे। मौत के बाद ज़िंदगी के बारे में भी ये लोग कुछ धुंधला सा, कुछ मरकी सा तसव्वुर रखा करते थे। मसलन इनके ख़्याल में मौत के बाद रूह की डेस्टिनेशन दुनिया में उसकी हैसियत के मुताबिक हुआ करती थी। यानी कि बादशाहों और शहज़ादों के लिए तो जन्नत हुआ करती थी, जबकि आम लोगों के लिए मौत के बाद भी एक तारीख ज़िंदगी होती थी। चीन में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद से तकरीबन 1,500 बरस पहले से 1700 BC से मुख्तलिफ डायनेस्टीज़ की हुकूमत रही। कभी किसी एक ख़ानदान की बादशाहत होती और फिर उस बादशाहत को ख़त्म कर दिया जाता तो कोई और दूसरा ख़ानदान अपनी बादशाहत कायम कर लेता। इस तरह तकरीबन 2,500 बरस तक, यानी अभी हाल ही में 1911 तक चीन मुसलसल बादशाहतों के साये में रहा। एक डायनेस्टी ख़त्म होती, एक ख़ानदान की डायनेस्टी ख़त्म होती तो उसकी जगह किसी और दूसरे ख़ानदान की डायनेस्टी हुकूमत में आ जाती। रिकॉर्डेड चाइनीज़ हिस्ट्री में सबसे पहले जिस डायनेस्टी का ज़िक्र मिलता है वो शेंग डायनेस्टी है। और ये शेंग डायनेस्टी के बादशाह एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा बिलीफ रखा करते थे। ये लोग सोचते थे कि इनके आबाओ अजदाद अपनी मौत के बाद भी इनको इनके मुस्तकबिल के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म के मशवरे, मुख्तलिफ़ किस्म की एडवाइस दे सकते हैं। पिछले कई 100 सालों से चीन में मुख्तलिफ़ जगह पर खुदाइयों के साथ अजीब व गरीब किस्म की हड्डियाँ और टर्टल के शेल मिला करते थे, जिनके ऊपर कुछ अजीब व गरीब सी लिखाई हुआ करती थी। पहले तो एक्सपर्ट्स को समझ नहीं आया कि ये क्या है, लेकिन जब इस राइटिंग के ऊपर रिसर्च की गई तो उनको पता चला कि ये शेंग डायनेस्टी के ज़माने के बादशाहों की छोड़ी हुई हड्डियां हैं और इन हड्डियों पर ये बादशाह अपने मरे हुए आबाओ अजदाद से अपने मुस्तकबिल के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात किया करते थे और फिर उनका जवाब आने का इंतज़ार करते थे। दरअसल ये लोग करते ये थे कि ये मुख्तलिफ़ जानवरों की हड्डियाँ या किसी कछुए के शैल के ऊपर बादशाह अपना नाम लिखता और उस वक्त की तारीख़ लिखता और अपने मुस्तकबिल के हवाले से कोई भी सवाल दर्ज कर देता। उसके बाद इस हड्डी को या इस शैल को गर्म किया जाता और गर्म करने से जब इस हड्डी में क्रैक्स पड़ते तो फिर ये लोग उन क्रैक्स को इंटरप्रेट करके अपने मुस्तकबिल के बारे में तयन किया करते थे और ये सोचते थे कि ये जो क्रैक्स पड़े हैं, इन क्रैक्स की सूरत में इनके मरे हुए आबाओ अजदाद ने इनको एडवाइस दी है और फिर ये बड़ी पाबंदी के साथ उस एडवाइस पर अमल किया करते थे। इन हड्डियों के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात मिले, मसलन क्या हमें इस जंग में कूद जाना चाहिए, अगर हम इस जंग में जाएं तो फ़तह किसको नसीब होगी, और अगर हम इस जंग में हिस्सा लें तो हमें कितने सिपाही अपने साथ लेकर जाना चाहिए। शेंग डायनेस्टी के बाद 5th सेंचुरी BC यानी 5वीं सदी कबल मसीह से अगले 300 साल तक का पीरियड चाइनीज़ हिस्ट्री में वॉरिंग स्टेट पीरियड कहलाता है। ये चाइनीज़ हिस्ट्री का एक मुश्किल ज़माना था। इस वक्त चाइना किसी एक बादशाह के ज़ेर साया यूनाइटेड होने के बजाय मुख्तलिफ़ रियासतों में बँट गया था और ये रियासतें एक दूसरे से जंग में बरसरे पैकार रहती। इसकी वजह से चाइना पॉलिटिकली अनस्टेबल हो गया और ज़ाहिर है इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का नतीजा ये निकला कि चाइना इकनॉमिकली बहुत गरीब हो गया। इस गुर्बत की वजह से चीनी माशरे में एक बेचैनी थी और उस बेचैनी ने चीन में इंटेलेक्चुअल और फ़िलासफ़िकल डेवलपमेंट में बड़ी मदद की। यानी चीन के लोगों ने इस अरसे में ज़हनी तौर पे बहुत तरक्की की। इस अरसे में लोग अपनी परेशानियों का, अपनी मुश्किलात का हल तलाश करने के लिए मुख्तलिफ़ फ़िलासफ़िकल और इंटेलेक्चुअल डिबेट्स में मसरूफ़ हो गए और इस इंटेलेक्चुअल डिबेट के नतीजे में
چین نے اپنی تاریخ کے سب سے بڑے فلاسفر کنفیوشیس کو جنم دیا، اور اس کی فلاسفی جس کو کنفیوشینزم کا نام دیا جاتا ہے اس کا جنم ہوا۔ کنفیوشینزم کو چائنا کا مذہب سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ مذہب سے زیادہ ایک سوشل آرڈر تھا، ایک معاشرتی نظام تھا۔ کنفیوشس کی سوچ کے مطابق اس دنیا کا سسٹم ایک مشین کی طرح ورک کرتا ہے۔ جس طرح ایک مشین میں ہر پرزے کا ایک کام ہوتا ہے، اور اگر کوئی بھی پرزہ اپنا کام کرنا چھوڑ دے تو مشین فیل ہو جاتی ہے، اسی طرح کنفیوشس کا خیال تھا کہ انسانی سوسائٹی میں بھی ہر شخص کی حیثیت کے مطابق اس کے کچھ فرائض ہوتے ہیں اور اس کی کچھ حقوق ہوتے ہیں۔ اگر وہ اپنا کام، اپنے فرائض پورے نہیں کرے گا تو مشین کی طرح انسانی سوسائٹی بھی فیل ہو جائے گی۔ کسی مثلاً کسی ملک کے رولر کا اپنے سبجیکٹ کے اوپر کچھ فرائض ہیں اور کچھ حقوق ہیں، اسی طرح اس کے رعایا کے اپنے رولر کے اوپر کچھ حقوق ہیں اور کچھ فرائض ہیں۔ اگر رعایا اپنے فرائض کو پورا نہیں کرے گی، اپنے رولر کے ساتھ لائل نہیں رہے گی، تو انسانی سوسائٹی بھی فیل ہو جائے گی۔ اس طرح سے کنفیوشنزم ایک طرح سے اسٹیٹس کو مینٹین رکھنے کی کوشش کیا کرتا تھا، اور کہا جا سکتا ہے کہ کنفیوشنزم کی وجہ سے، کنفیوشیس کے آئیڈیاز کی وجہ سے چائنیز لوگوں میں اتھارٹی کی بڑی رسپیکٹ پیدا ہو گئی۔ ان کے ذہن سے باغیانہ خیالات میں کافی کمی آ گئی، وہ اپنے حکمران کے ساتھ لائل ہو گئے۔ لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ چائنا بڑے عرصے تک کسی بڑی تبدیلی سے، بڑی انوویشن سے محروم رہا۔ کنفیوشس کے آئیڈیاز کی وجہ سے چائنا نے بہت زبردست ٹیکنوکریٹ کلاس کو تو جنم دیا، جس کو ہم آگے ذکر پڑھیں گے، لیکن اس کی وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ چائنیز سوسائٹی انوویشن سے محروم ہو گئی۔ بہرحال وارنگ اسٹیٹ پیریڈ کے بعد جب ہم آگے چلتے ہیں تو 5th سینچری میں سوئی ڈائنیسٹی وہ پہلی ڈائنیسٹی تھی جس نے نارتھ چائنا اور ساؤتھ چائنا دونوں کو انٹیگریٹ کر دیا۔ سوئی ڈائنیسٹی نے ساؤتھ چائنا میں واقع ینگزی ریور اور نارتھ چائنا کے یلو ریور، یعنی وہی دونوں ریور جن کے ساتھ ساتھ چائنیز سویلائزیشن کی شروعات ہوئی تھی، ان دونوں ریورز کو سوئی ڈائنیسٹی نے ایک گرینڈ کینال کے ذریعے سے آپس میں کنیکٹ کر دیا، جس کی وجہ سے ساؤتھ اور نارتھ چائنا میں ٹریڈ شروع ہوئی، اور اس طرح سے یہ دونوں ساؤتھ اور نارتھ چائنا اکنامکلی انٹیگریٹ ہو گئے۔ اس پیریڈ کو چائنیز سویلائزیشن کا گولڈن پیریڈ کہا جا سکتا ہے۔ چینی سویلائزیشن نے اس عرصے میں میگنیٹک کمپاس بنایا، گن پاؤڈر بنایا، انہوں نے کاغذ بنانے کا طریقہ دریافت کیا، جس کو چینیوں سے بعد میں مسلمانوں نے سیکھا، اور پھر مسلمانوں نے اس کو پوری دنیا میں پھیلا دیا، جس کی وجہ سے ایک نالج ریولوشن دنیا میں آیا۔ اس گولڈن پیریڈ کے بعد 13th سینچری میں منگولوں نے جب مسلمان دنیا کو تاخت و تاراج کیا، اس کے بعد ان کا اگلا قدم چائنا کی طرف بڑھا، اور منگول بادشاہ کبلائی خان نے مسلمان دنیا کی طرح چین کو بھی تاخت و تاراج کر کے اپنے قبضے میں کر لیا۔ چائنیز ریلیجن اور ہسٹری کی اس سیریز کی پہلی ویڈیو میں یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ میں ایسی مزید ویڈیوز بناؤں، یا آپ کو یہ ویڈیو نہیں پسند آئی اور آپ مجھے کوئی مشورہ دینا چاہیں، تو دونوں صورتوں میں یو آر موسٹ ویلکم۔ آپ اپنے کامنٹس میں اس ویڈیو کے بارے میں ضرور اپنی رائے دیجیے گا، اس سے مجھے بڑی مدد ملتی ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور اس کو دوسروں تک شیئر کریں، تاکہ یوٹیوب کا الگوریدم اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکے۔